अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त एक ही खबर है, बड़ी खबर एक ही है कि गुस्सा है, बहुत ज्यादा गुस्सा है, बहुत ज्यादा परेशानी है और उस परेशानी में बीपी शूट कर जाता है, गुस्सा चढ़ जाता है, गुस्सा हद से बढ़ जाता है, मारधाड़ की जाती है और तबाही फैलाई जा रही है। पाकिस्तान में किसी को नहीं पता कि यह गुस्सा कब तक कायम रहेगा और गुस्सा कितना ज्यादा बढ़ेगा, लेकिन उस गुस्से से अवाम के ऊपर फर्क नहीं पड़ रहा। बुनियादी तौर पर अवाम के ऊपर जो गुस्से से फर्क डालना है वो फर्क नहीं पड़ रहा। गुस्सा किस वजह से ये भी पता नहीं है, लेकिन सड़क के ऊपर जो तस्वीर नजर आ रही है, जो वीडियो नजर आ रही है, जो मामला चलाए जा रहे हैं, उनसे नजर आ रहा है कि गुस्सा है। शाह महमूद कुरैशी, पाकिस्तान का साबिक फॉर्मर जो फॉरेन मिनिस्टर, वजीर खारजा, 2 दफा वजीर खारजा रह चुका है, पाकिस्तान की पहचान, पाकिस्तान का नुमाइंदा, दुनिया भर में पाकिस्तान की आवाज, कौमी असम्बली का एक साबिक मेंबर, 5 दफा कौमी असम्बली का मेंबर, वो ये कह रहा है जज साहब के सामने खड़े होकर के, जज साहब ये जो SHO है इसने मेरी छाती में लाते मारे, इसने मुझे मुक्के मारे, इसने मुझे गालियां दी। SHO ने फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर को, कौमी असम्बली के मेंबर को गालियां दी हैं। SHO 20-25 हजार उसकी तनख्वाह होती है, गरीब एक आम सा बंदा होता है, बिल्कुल आम सा बंदा, जिसकी ड्यूटी की कोई टाइमिंग नहीं होती, बड़ा फ्रस्ट्रेट किस्म का बंदा होता है, आ चुके कभी इधर से धमकी, कभी उधर से धमकी, कभी ये मारधाड़, कभी वो मारधाड़, बड़ी मुश्किल काम करता है। लेकिन एक SHO लेवल का बंदा, एक फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर, अहम तरीन वजारत की एक अहम तरीन शख्सियत जो पाकिस्तान के बेशुमार राजों का अमीन है, उसे मुक्के भी मार रहा है, उसे लाते भी मार रहा है, उसे गालियां भी दे रहा है। तो इसका मतलब यह है कि SHO नहीं मार रहा, इसका मतलब SHO गालियां नहीं दे रहा, कोई और है गालियां दे रहा है, किसी और को गुस्सा है और वो गुस्सा SHO के जरिए बाकायदा से निकलवाया जा रहा है, बाकायदा से वो नजर आ रहा है। लेकिन शाह महमूद कुरैशी ही क्यों? इसलिए कि ये अवामी नुमाइंदे हैं और शाह महमूद कुरैशी से आप इख्तिलाफ करें या इत्तेफाक करें, 10 बंदों ने तो कम से कम इस बंदे को वोट दिए हुए हैं, एक बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, लेकिन इनके पीछे अवाम खड़ी है। लिहाजा इन्हें मारकर ये दिखाना है कि जनाब ये तुम्हारी अवाम, तुम्हारी औकात ये पाकिस्तानी अवाम को दिखाया जा रहा है कि हम ये कर सकते हैं, हमने इसे हथकड़ी लगाकर घसीटते हुए लेकर आना है, हमने शाह महमूद कुरैशी को एक मिसाल बनानी है, क्योंकि तुम जो पाकिस्तानी अवाम हो, ये तुम्हारी औकात है, ये अवाम की औकात है जो अवाम को दिखाई जा रही है। शाह महमूद कुरैशी और क्या कह रहे हैं वो आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले एक बदनाम जमाना साफत है। उस बदनाम जमाना साफत के अंदर एक बहुत बड़ा बदनाम साफी है, बहुत बड़ा बदनाम साफी है, इतना बड़ा बदनाम साफी है कि फ्राडिया है, बहुत बड़ा फ्राडिया है, और इतना बड़ा फ्राडिया है कि बहुत सारे लोग जो टॉर्चर किए जाते हैं उनका ये इंटरव्यू करता है और ये हंस हंस के इंटरव्यू करता है, और इसका पेट भी फूला हुआ है खा खा के, पता नहीं किस तरह का खाया जाता है। लेकिन ये साफी किसी से मिलने गया और ये पिंडी में किसी अहम तरीन शख्सियत से मिलने गया। अब ये इतनी अहम शख्सियत है कि जिसका नाम इमरान खान अडयाला जेल में खड़े होकर ले रहा है कि मैं इस शख्स के बगैर चीजें मुमकिन नहीं है कि आगे बढ़े, यानी इमरान खान उस शख्स का पीछा कर रहा है या वो शख्स इमरान खान का पीछा, लेकिन ये ताक्कुब हो रहा है, एक लंबा ताक्कुब है जो जारी है। तो खबर यह है कि मुबैना तौर पर एक नामवर साफी कुछ रोज कबल पिंडी में एक अहम शख्सियत की दावत पर गए उनसे मिलने के लिए, तो कॉलोनी से पहले ही उन्हें चेक पॉइंट पर धर लिया गया यानी रोक लिया गया, आगे पीछे से घेर लिया गया उस बंदे को, उस साफी को, जो बदनाम साफी है, बहुत बड़ा बदनाम साफी है, जो बड़ा मोटा हुआ है खा खा के, उस साफी को धर लिया गया। तो उसके बाद वो कहते हैं कि उस साफी को धरने के बाद उसे कहा गया कि अबाउट टर्न, निकलो, वापस निकलो, पिछला गियर लगाओ, रिवर्स लगाओ, यहां से वापस निकलो। इस पर उस साफी ने उस बड़ी शख्सियत को, बड़ी अहम तरीन शख्सियत को, उन्हें फोन किया और फोन करके बुलाया कि जनाब आपने तो मुझे रोटी शोटी पर बुलाया हुआ है, मेरे तो पेट में चूहे दौड़ रहे हैं, मैंने तो 2 दिनों से रोटी नहीं खाई है कि आपकी दावत पर आकर लपेटूंगा, तो ये क्या माजरा जी, मुझे अंदर नहीं आने दिया जा रहा। तो उस बड़ी शख्सियत ने कहा मैं खुद आ जाता हूँ चेक पॉइंट पर और तुम्हें अंदर लेकर आता हूँ। बड़ी शख्सियत बाहर आती है और उसे अंदर लेकर जाती है। अब ड्राइंग रूम में बैठे हुए, रोटी शोटी सामने लगी हुई है, रोटी में से वो खुशबू तो आ रही है और ये साफी ये मचलना शुरू हो जाता है, ये बदनाम साफी ये मचलना शुरू हो जाता है कि किस तरह से रोटी को पढ़ूं और रोटी को फाड़ूं, अभी यहां पर रोटियां खाऊं। तो बताया जा रहा है कि जो ही वो रोटी को पढ़ने लगे थे साफी साहब, तो फिर जनाब जो बड़ी शख्सियत ने बुलाया था, उस बड़ी शख्सियत से शायद कोई और भी बड़ा होगा, क्योंकि हर बड़े से बड़ा कोई ना कोई बड़ा होता है। तो अचानक से हथियारों से लैस कुछ लोग अंदर आ जाते हैं और अंदर आकर उस साफी को कहते नहीं जी तू रोटी नहीं खाएगा, तू बहुत बदनाम हो चुका है, तेरी बदनामी इस लेवल की है कि बदनामी बर्दाश्त नहीं हो सकती। लिहाजा उस साफी को उन्होंने पकड़ा, उसे धरा, दोनों तरफ से पकड़कर उसे हवा में उठाकर जाकर मोटरवे तक छोड़कर आए और कहा कि जनाब गुड बाय, आपने यहां पर अब इस तरफ नहीं आना। लिहाजा ये उस साफी का जो अंजाम है वो हुआ है, बड़ा खौफनाक अंजाम हुआ है। रात की तारीकी में ठठठड़ाती सर्दी में वो साफी वापस निकला है बगैर रोटी खाए, और बताया जा रहा है कि घर जाकर ही उसने खाई है और उसके लिए बड़ी मुश्किल, चूंकि पाकिस्तान के अंदर साफत है होती है ऐसे है, यकीन माने कि इसके अलावा नहीं है, ये जर्नलिज्म नहीं है, ये बहरहाल कुछ और मुफादात हैं
جو کہ پاکستان کے اندر کیے جا رہے ہیں. اب شاہ محمود قریشی کے حوالے سے بات چیت کرتے ہیں. شاہ محمود قریشی آج جج صاحب کو کیا بتاتے ہیں؟ شاہ محمود قریشی جج صاحب کو یہ بتاتا ہے کہ ایس ایچ او صاحب کہ جج صاحب ایس ایچ او جمال نے مجھے مکے لاتے ماری ہیں, ایس ایچ او اشفاق چیمہ نے مجھے گالیاں دی ہیں, میری چھاتی میں درد تھا, کل رات ٹھنڈے کمرے میں مجھے رکھا گیا, مجھے ذہنی اور جسمانی ٹارچر کیا جا رہا ہے, بہت ذمہ دار شخص نے. اب شاہ محمود قریشی کے اوپر کیس کیا ہے کہ جی ایچ کیو آرمی میوزیم حملہ, میٹرو بس اسٹیشن جلانے کے مقدمات سمیت شاہ محمود قریشی کے مزید 12 مقدمات کی گرفتاری ڈالی گئی ہے. یعنی جی ایچ کیو پر اس نے حملہ کروایا 9 مئی کو, آرمی میوزیم پر حملہ کروایا ہے, میٹرو بس اسٹیشن کو جلایا ہے. لیکن شاہ محمود قریشی کیا کہہ رہا ہے کہ میں اسلام آباد پنڈی میں تھا ہی نہیں, میں کراچی میں تھا, لہٰذا میں کیسے جی ایچ کیو حملہ کروا سکتا ہوں, میں کیسے اہم ترین اداروں کے اوپر حملہ کروا سکتا ہوں, میرا اس چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن جج صاحب کو شاہ محمود قریشی کیا بتا رہا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ میں 9 مئی میں صاف ہوں, یعنی 9 مئی میں نے کچھ بھی نہیں کیا, میں نے کوئی ایسی گفتگو یا بات چیت نہیں کی. میں نے تقریر میں بھی یہ کہا کہ آپ نے قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا, آپ نے انتشار کی طرف نہیں لانا. لیکن 9 مئی کے حوالے سے مجھے ایک اہم ترین شخصیت نے باقاعدہ سے کہا کہ آپ 9 مئی میں صاف ہیں. یعنی کہ شاہ محمود قریشی کو تنہائی میں اکیلے میں کوئی اہم ترین شخصیت آ کر ملی ہے, اس نے گلے لگایا ہے اور گلے لگا کر یہ کہا کہ آپ 9 مئی میں صاف ہیں, آپ کو 9 مئی میں کچھ بھی نہیں کیا جائے گا. لیکن پھر 9 مئی میں انہیں دھر لیا گیا. شاہ محمود قریشی جج صاحب کو کہتے ہیں کہ کہیں گے تو میں آپ کو نام دے دوں گا, قرآن پاک پر حلف دیتا ہوں کہ 9 مئی کو راولپنڈی کیا پنجاب میں بھی نہیں تھا. معذرت کے ساتھ. شاہ محمود قریشی پاکستان کا فارمر فائنانس جو فارن منسٹر ہے اور سائفر کیس ظاہر ہے ایک اہم ترین شخصیت ہے شاہ محمود قریشی. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے آ کر کہا گیا کہ 9 مئی میں آپ کا لینا دینا ہی کوئی نہیں, آپ صاف شفاف ہیں. اور اس کے بعد پھر آپ کہتے ہیں تو نام بھی دے دیتا ہوں, اکیلے میں آ کے کان میں نام بتا دوں گا, یعنی اکیلے میں بتائیں گے کان میں نام, تو بڑی شخصیت ہوگی, اہم ترین شخصیت ہوں گی جنہوں نے شاہ محمود قریشی کو یہ کہا ہے. اور اس کے بعد اچانک پھر انہیں 9 مئی کے معاملات میں دھرا کیوں گیا؟ پھر بات آتی ہے غصہ ہے, کہیں پر غصہ ہے. اور عمران خان کی غالباً جو سائفر کیس میں ضمانت ہوئی ہے, جو بیل ہوئی ہے, اس کے بعد یہ ری ایکشن آیا ہے. اس کے بعد پاکستان کے اندر جو بیانیاں بنا کے شاید ہواؤں کا رخ بدلنا شروع ہو گیا ہے, تو پھر ہواؤں کا رخ ایسے بدلا کہ شاہ محمود قریشی کو ہتھکڑیاں ڈالی گئی, شاہ محمود قریشی کو اڈیالہ جیل سے جس طریقے سے گرفتار کروایا گیا, اور اب شاہ محمود قریشی یہ کہہ رہے کہ مجھے مکے لاتے ماری گئی ہیں اور مجھے ایس ایچ اوز نے گالیاں دی ہیں, میرا تمسخر اڑایا. اور ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق 30 دنوں کا ریمانڈ مانگا گیا تھا, لیکن بہرحال ان کا جو ریمانڈ کی استدعا ہے مسترد کر دیا عدالت نے. یہ ابھی تک کی ڈیولپنگ سٹوری ہے, لیکن یہ اطلاعات ہیں کہ ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی گئی. لیکن اگین ایگزامپل بنانا ہے, اگین مثال بنانا ہے, اگین تنگی دینی, اگین پریشانی دینی, اگین زور لگانا ہے, زبردستی سے مسل سے سارے معاملات کو آگے لے کر جانا ہے. اور یہ مسل کتنا خطرناک ہو سکتا ہے, کاشف عباسی کے پروگرام میں رات کو ڈیبیٹ ہوئی ہے. کاشف عباسی نے پوچھا کہ رؤف کلاسا صاحب یہ بتائیں کہ کیا الیکشن استعفیٰ لارجلی صاف شفاف ہوں گے یا نہیں ہوں گے. رؤف کلاسا اس ملک میں ایک ہی دفعہ الیکشن صاف شفاف ہوئے تھے اور پاکستان ٹوٹ گیا تھا, 1971 کی بات چیت کر رہے ہیں. اطہر کاظمی نے انہیں ٹوکا اور انہوں نے کہا کہ ملک الیکشن صاف شفاف ہونے کی وجہ سے نہیں ٹوٹا تھا, ملک اس ڈٹائی کی وجہ سے ٹوٹا تھا کہ جناب اس وقت کا جو اقتدار تھا وہ اصل بندے کو نہیں دیا گیا تھا, اصل بندے تک اقتدار نہیں پہنچایا گیا تھا, اس وجہ سے بنیادی طور پر ملک ٹوٹا تھا, اس کے علاوہ اور کوئی وجہ نہیں ہے. اور اس وقت ملک کے اندر کیا حالات ہیں؟ حبیب اکرم صاحب نے سروے کیے ہیں. حبیب اکرم صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت عمران خان سب سے بڑی حقیقت بن چکا ہے. حبیب اکرم صاحب نے جہلم, گوجرانوالہ, راولپنڈی میں سروے کیے ہیں, اور حبیب اکرم صاحب کے سروے کے مطابق پی ٹی آئی سب جگہوں پر ٹاپ کر رہی ہے, لیڈ کر رہی ہے. لیکن جو دوسرا یا تیسرا نمبر ہے وہ ان لوگوں کا ہے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ووٹ نہیں دینا. اب یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. یہ تعداد بنتی ہے 20% یا 18% یا 16%, جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ووٹ نہیں دینا. یعنی ووٹ نہ دینے والوں کی تعداد جو زیادہ ہے نا, یہ خوفناک عمل. جب تک آپ ووٹ نہیں ڈالیں گے آپ کنٹرول ہوتے رہیں گے, جب تک آپ ووٹ ڈالیں گے آپ مینج نہیں ہو سکتے, آپ کنٹرول نہیں ہو سکتے. آپ واحد ایک چیز ہے جس سے آپ راحت پا سکتے ہیں, وہ ووٹ ڈالنا ہے. کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو ڈال دیں, کسی بھی سیاسی جماعت کو, باپ کو ڈال دیں, کسی کو بھی ڈال دیں, لیکن ووٹ ڈالیں, ووٹ کاسٹ کریں, ووٹ دینا ہے. اگر آپ نے ووٹ نہیں دیا, ووٹ دینے سے آپ پیچھے ہٹے, تو یہ ڈیموکریسی پاکستان کے اندر کنٹرول رہے گی, اور یہ معاملہ اور یہ سارے ڈرامے پاکستان کے اندر برقرار رہیں گے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.